अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। प्यारे बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मैं आपको अंबिया की कहानियाँ सुनाती हूँ। आज की कहानी जो मैं आपको सुनाने वाली हूँ वो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम और उनकी कौम के बारे में है कि उनकी कौम पर अल्लाह का अज़ाब कैसे नाजिल हुआ था। तो शुरू करें। जी। प्यारे बच्चों, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम जो थी, उनको हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के पैगामात भेजे, उनकी वजाहत की, उनको तालीमात दी और उन लोगों को सीधे रास्ते पर चलना सिखाया। मगर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद 500 साल गुज़रने के बाद उन लोगों ने उन तालीमात को फरामोश कर दिया। उन लोगों ने गलत काम करना शुरू कर दिए, गुनाह करना शुरू कर दिए, चोरी चकारी करना शुरू कर दी, नाप तोल में कमी करते थे। प्यारे बच्चों, क्या आपको मालूम है नाप तोल में कमी करना किसको कहते हैं? नाप तोल में कमी करना इसको कहते हैं कि अगर आप बाज़ार जा रहे हैं कोई चीज़ ख़रीदने के लिए और आप उसकी कीमत सही अदा कर रहे हैं मगर दुकानदार आपको वो चीज़ सही नहीं दे रहा। अगर आप बाज़ार जाते हैं, कपड़े ख़रीदते हैं, दुकानदार आपको कह रहा है कि ये तो बहुत अच्छे कपड़े हैं, इनका कपड़ा बहुत अच्छा है, ये ख़राब नहीं होते हैं, और वो आपके लिए कीमत भी कम नहीं कर रहा क्योंकि वो ये कह रहा है कि कपड़े बहुत अच्छे हैं, और आप उसकी बात मान लेते हो, आप उसको पूरे पैसे दे देते हो जितने वो मांग रहा है। आप कपड़े ख़रीद कर जब घर वापस आते हो और वो कपड़ा ठीक नहीं निकलता, उसका रंग भी चला जाता है, वो ख़राब भी हो जाता है, तो ये दुकानदार ने आपसे झूठ बोलकर चीज़ बेची है, तो इसका गुनाह है। इसी तरह वज़न की बात भी होती है कि अगर आप सब्ज़ी ले रहे हो, वो तोल कर आपको देते हैं, वज़न की मशीन होती है उनकी, किलो के हिसाब से, दर्जन के हिसाब से चीज़ मिलती है आपको। चावल लेने जा रहे हो, चीनी लेने जा रहे हो, ये सब आपको किलो के हिसाब से मिलता है। इनकी क्वालिटी होती है कि ये किस तरह चीज़ है, किस तरह की है। तो अगर वो आपको इस चीज़ में कमी करके दे रहा है तो ये किस चीज़ में जाता है? नाप तोल में। किस चीज़ में जाता है? नाप तोल में। तो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की जो कौम थी उसने ये सब कुछ करना शुरू कर दिया था। तो जब उनके गुनाह हद से बढ़ने लगे, उनके गलत काम बहुत ज़्यादा हो गए, तो अल्लाह ताला ने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को कहा कि अब तुम जाओ और इन लोगों को बताओ कि ये गलत कर रहे हैं, अल्लाह इनसे नाराज़ है और ये सीधे रास्ते पर आ जाए। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने बात मान ली अल्लाह ताला की, और वो आए अपने कुछ लोगों के साथ और उन्होंने इन लोगों को तालीमात देना शुरू कर दी। आहिस्ता आहिस्ता करके वो इनको बताने लगे कि नाप तोल में कमी ना करो, चोरी ना करो, झूठ ना बोलो, कत्ल ना करो, गुनाह ना करो, अल्लाह नाराज़ है। उन लोगों ने कहा कि नहीं, हम जो कर रहे हैं वो ठीक है, तुम हमें नहीं समझाओगे, हमें सब कुछ पता है, इसलिए तुम अपनी तालीमात को लो और यहाँ से चले जाओ। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने उनको कहा कि मुझे अल्लाह ने भेजा है और मैं उस वक्त तक आप लोगों को ये सारी बातें बताता रहूँगा जब तक अल्लाह मुझे कहेगा। उन लोगों ने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को धमकी दी कि हम आप लोगों को मार देंगे। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा मेरे साथ मेरा अल्लाह है, मुझे डर नहीं लगता। उसके बावजूद उन लोगों ने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम पर और उनके साथियों पर पथराव किया। पथराव से मुराद है उन पर पत्थर फेंके, उनको मारने की कोशिश की, उनको ज़ख्मी किया। बहुत ज़्यादा कोशिश करने के बावजूद प्यारे बच्चों, उन लोगों ने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बात नहीं मानी। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम नाराज़ भी हो गए। एक रात सब सोए और सुबह जब हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम जागे तो उन्होंने देखा कि सारे लोग जिन्होंने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बात मानने से इनकार किया वो मरे हुए थे। वो कैसे मर गए? अल्लाह ने उन पर अपना अज़ाब नाजिल किया। अल्लाह ने जब देखा कि ये लोग किसी सूरत नहीं मान रहे तो उनको सज़ा दी। अल्लाह ने ज़लज़ले की सूरत में अल्लाह ने उन पर ज़लज़ले का अज़ाब नाजिल किया और वो तमाम लोग ज़लज़ले की वजह से मर गए।
آج آپ اپنے آس پاس دیکھو تو اس طرح کے کتنے ہی گناہ ہیں جو ہم سب مل کر رہے ہیں. ہم سب چوری کرتے ہیں، ہم سب جھوٹ بولتے ہیں، ہم سب والدین کی نافرمانی کرتے ہیں، بڑوں کا احترام نہیں کرتے ہم لوگ، اپنے استادوں کا احترام نہیں کرتے ہم لوگ. سب سے بڑی بات، ناپ تول میں کمی کی جاتی ہے. جس انسان کے بس میں ہے وہ آپ کو کم چیز دیتا ہے، پیسے پورے لیتا ہے. کسی اور انسان کے بس میں ہے وہ چیز پوری لے لیتا ہے، پیسے کم دیتا ہے. جس انسان کے بس میں ہو وہ اس وقت غلط کام کرنے کی پوزیشن میں ہو وہ غلط کام کرتا ہے. اور اگر آپ لوگ غور کرو پیارے بچوں تو ہم پر چھوٹے چھوٹے اس طرح کے کئی عذاب اللہ نازل کرتا ہے، مگر ہمیں ان کا احساس نہیں ہوتا. نہ ہم اپنے گناہوں کی معافی اللہ سے مانگتے ہیں اور نہ ہم اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہیں. ہم یہ دونوں کام نہیں کرتے. پیارے بچوں، یاد رکھیں اللہ کو دو کام بہت پسند ہیں، ایک معافی مانگنا، ایک شکر ادا کرنا. کوشش کریں کہ چوری کرنا، جھوٹ بولنا، ناپ تول میں کمی کرنا، دھوکہ دینا، والدین کی نافرمانی کرنا اور بڑوں سے بدتمیزی کرنا چھوڑ دیں. آج ہی اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں، اللہ آپ کو معاف کر دے گا اور آپ یہ عہد کریں کہ ہم دوبارہ ایسا کوئی کام نہیں کریں گے. روزانہ چوری کرنے سے مراد یہ ہے کہ اگر آپ کے بہن بھائیوں نے کوئی چیز کھائی ہے اور اپنے حصے کی چیز فریج میں رکھ دی ہے اور کہا ہے کہ یہ میری ہے، اسے کوئی نہیں کھائے گا، آپ کا گزر ہوا، وہاں سے آپ نے فریج کھولا اور آپ نے دیکھا کہ یہ چیز پڑی ہے، آپ کا کھانے کا دل کیا، آپ نے بنا اجازت کے وہ چیز کھا لی. پیارے بچوں، یہ چوری میں آتا ہے. بنا اجازت کے کسی کی چیز اٹھا لینا، استعمال کر لینا، کھا لینا، یہ چوری ہے پیارے بچوں. ضروری نہیں کہ آپ کسی کے گھر جائیں، اس کو پستول دکھائیں، اس سے پیسے چوری کر لیں، اس کی گاڑی چھین لیں، اس کا موبائل اٹھا لیں، یہی چوری ہے. نہیں، بہت ساری چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہم روزانہ کرتے ہیں یہ چوری میں آتا ہے. کسی نے آپ سے پوچھا کہ پانی تم نے گرایا ہے، اور پیارے بچوں اگر پانی آپ سے گرا ہے اور آپ نے کہا نہیں یہ میں نے نہیں گرایا، یہ جھوٹ ہے. تو اب آپ خود سوچیں کہ روزانہ ہم کتنے جھوٹ بولتے ہیں، کتنی چوری کرتے ہیں، کتنا دھوکہ دیتے ہیں. اب اس کہانی سے متعلق میں آپ سے کچھ سوال پوچھوں گی، آپ مجھے اس کا جواب دیں گی. تو میرا پہلا سوال آپ سے یہ ہے کہ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم میں کون سی برائیاں تھیں؟ سب سے بڑی برائی یہ تھی کہ وہ لوگ ناپ تول میں کمی رکھتے تھے. شاباش. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی قوم کو کس طرح سزا دی؟ سخت زلزلہ. شاباش، زلزلے کی صورت میں ان کو سزا دی. کیا حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو صحیح راستہ دکھانے کی کوشش کی؟ جی. شاباش. پیارے بچوں، میں امید کرتی ہوں کہ اس کہانی سے آپ نے سبق حاصل کیا ہوگا کہ اللہ کی نافرمانی کرنے سے ہم اللہ کو ناراض کرتے ہیں اور اللہ ناراض ہو کر اپنے بندوں پر عذاب نازل کرتا ہے. اس لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اللہ کی نافرمانی نہ کریں، اللہ کو ناراض نہ کریں. تب تک پیارے بچوں اپنا خیال رکھیے، جب تک میں دوسری کہانی کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر نہیں ہوتی. انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.